इमाम सादिक अलैहिस्सलाम से मरवी है, रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर कोई शख्स पोशीदा तौर पर गुनाह करता है तो उसका नुकसान फ़कत उसी को है, लेकिन अगर ऐलानिया गुनाह करने लगे और उसकी सरजनिश भी ना की जाए तो ये सब के लिए नुकसानदेह है। इमाम सादिक अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, उसके गलत काम की वजह से अल्लाह के दीन की तजलील हुई है। उनकी पैरवी और इक्तिदा करने वाले अल्लाह से दुश्मनी रखने वालों से है। इमाम सादिक अलैहिस्सलाम रिवायत करते است که رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم فرمود اگر کسی گناهی را مخفیانه مرتکب شود ضررش متوجه کسی است که آن را می‌داند، اما اگر آشکارا گناهی مرتکب شود و نکوهش او آشکار نباشد راست میگوید. امام صادق علیه السلام میفرماید دین خدا به خاطر ظلم او عزت یافته است و کسانی که از او پیروی میکنند و از او سرمشق میگیرند از دشمنان خدا هستند. सब्सक्राइब करें और इंस्टाग्राम पर फॉलो करें।